बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सहाफी पेंसिल के साथ मैं हूं जुल्करनैन शेख। लाहौर, मुल्तान, गुजरांवाला, यहां पर स्मोग ने करोड़ों लोगों का जीना हराम कर दिया है। छोटे बच्चे बुजुर्ग खांस खांस कर तंग आ गए हैं। और ये बात नहीं है कि पाकिस्तान पर कोई मुसीबत और कोई अजाब आए और उसके लिए हमारा दिमाग ना चले। इस स्मोग का हल, जी हां, नफ्ट यूनिवर्सिटी के तालिब इल्मों ने, नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के तालिब इल्मों ने इस स्मोक का फौरी हल दरियाफ्त कर लिया पाकिस्तानी टेक्नोलॉजी के साथ। और इस दरियाफ्त हल को अब कौन नहीं होने दे रहा? वो है पंजाब की ब्यूरोक्रेसी, चीफ सेक्रेटरी पंजाब। क्योंकि दिहाड़ी तो लगे बगैर गुजारा नहीं है, और पीछे दिहाड़ी होती फिर हुक्मरानों की अल्टीमेटली। इस पर आज हम बात करेंगे कि ये स्मोक का क्या हल निकाला है उन नस्ट के बच्चों ने, और इस हल को क्यों नहीं होने दे रहे यार। ये तो खुद भी मरियम नवाज जो है वो गला उसका खराब हो गया, खुद हुक्मरान टोला या सबको एक ही हवा में सांस लेनी थी, फिर ये दिहाड़ी क्यों के चक्कर में क्यों हल उसको नहीं अपना रहे। इस पर आज हम बात करें। स्मोक जो है वो पहली दफा किसी पाकिस्तान जैसे मुल्क में या किसी बड़े शहर में ये पहली रिवायत नहीं है। लंदन जैसे, मैक्सिको में हमारे पास कई मिसालें बड़े शहरों की है जहां पर स्मोक आई और उन शहरों के एडमिनिस्ट्रेशन ने उस स्मोक को काउंटर किया। स्मोक होने की जो वजूहात हैं वो भी डिस्कस करेंगे। पहले स्मोक जब हो जाती है, यानी कि स्मोक होने की वजह ये होती है कि सर्द मौसम के अंदर जो हवा के अंदर डस्ट, धुएं और जो फ्यूल आप जलाते हैं उससे जो धुआं निकलता है, फिर ये जो हमारा फिजाई आलूदगी है, फिर ये जो फसलों को धुआं जो है वो एक बिल्कुल नीचे लेवल पर जमा हुआ होता है, और ना ही वो सूरज की किरणें जमीन तक आने दे रहा होता है, और ना ही वो जो एक साफ हवा है उसको आने दे रहा होता है। और हमें एक ऐसी हवा में सांस लेना पड़ता है जिसके अंदर मौजूद पार्टिकल्स 50% अंदर रह जाते हैं। जैसे कोई सिगरेट पीता है, उसके अंदर धुआं जाता है, और धुआं जब बाहर निकलता है तो अंदर उसके फेफड़ों के अंदर वो ऐसे केमिकल जरात छोड़ के आता है जिससे उसके लंग्स जो है वो बिल्कुल खराब हो जाते हैं। सेम उसी तरह स्मोक के अंदर मौजूद वो गंदे जरात आपके, मेरे, सबके बच्चे जो है वो हम बूढ़े सारे जो है वो उसको उसमें सांस ले रहे हैं। और जो माहिरीन है उसके मुताबिक ये कैंसर जैसे अमराज से लेकर लंग्स, पता नहीं क्या क्या अमराज कल्ब डिजीज का बायस बनता है। वक्ती तौर पर ये सांस की और इन बीमारियों का बायस बनता है। अब इसकी वजूहात में जो क्यों हुई, दरख्त काटने से लेकर किस तरह आलूदगी बढ़ती है, ये तो बहुत सारी वजूहात है जिसको खत्म किया जा सकता है। पर फौरी हल क्या है? फौरी हल है स्मोक टावर्स। जी हां, स्मोक टावर्स। चाइना के अंदर, बीजिंग के अंदर स्मोक टावर्स हैं। रिसेंटली इंडिया ने दिल्ली में स्मोक टावर्स लगाए हैं। इवन अबू धाबी ने स्मोक टावर लगाया। अब ये स्मोक टावर करता क्या है? ये स्मोक टावर 1 किलोमीटर रेडियस के अंदर जो गंदी हवा होती है उसको सक करता है, साफ करके उसको नीचे लोअर बाउंड पे छोड़ता है। तो अगर एक शहर जैसे लाहौर है, इसकी अगर हम देखें तो अगर इसके जो ज्यादा आलूदगी वाले इलाके हैं वहां पर 3-4 स्मोक टावर हों तो वक्ती तौर पर स्मोक का हल निकाला जा सकता है। एक तो ये, और दूसरा जो पाकिस्तान में जो स्मोक की वजह है, जिसका इंडियन पंजाब से भी हम गिला कर रहे थे, जो धान की फसल, चावल की फसल की बाकियात होती है उसको जो आग लगाने की वजह है, उसकी क्या वजह है, और वो आग लगाने को जबरदस्ती के अलावा हम कैसे रोक सकते हैं, उसका भी हल दोनों मामलात में दिहाड़ी ने रोक रखा है। दोनों मामलात को जो मौजूदा पंजाब के चीफ सेक्रेटरी हैं उनको ये प्रपोजल आया जनाब, नस्ट यूनिवर्सिटी के बच्चों ने ये जो स्मोक टावर है ये पाकिस्तान के अंदर उन्होंने खुद टेक्नोलॉजी बिल्डअप कर ली। और वो पिछले 2 हफ्तों से, जी हां, मैं जो आपको इतला दे रहा हूं ये पक्की है, वो 2 हफ्तों से पंजाब हुकूमत को राब्ता कर रहे हैं, कह रहे हैं, चीख रहे हैं, पुकार रहे हैं कि उन्हें सिर्फ थोड़ी सी फंडिंग, चंद करोड़ रुपए की फंडिंग दे दी जाए और वो इक्विपमेंट मंगवा लें। तमाम उन्होंने मॉडल प्रोजेक्ट बना लिया है, और विद इन वीक्स वो स्मोक टावर जो कि पाकिस्तान मेड होंगे, नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बने हुए होंगे, वो लाहौर और दीगर स्मोक से मुतासरा इलाकों में लगा सकते हैं। वो स्टूडेंट्स पैसे भी नहीं ले रहे, वो स्टूडेंट सिर्फ ये कह रहे हैं कि हमें ये इक्विपमेंट आप मंगवा दें। ये उन्होंने अपने ट्रायल्स भी कर लिए। और अब जाहिद अख्तर जमान साहब, जी हां, ये वो चीफ सेक्रेटरी हैं जो कि आपको बर वक्त मरियम नवाज साहिबा के नजदीक इर्द गिर्द मंडलाते नजर आएंगे। किसी वजीर की कवाली करनी होगी यही होंगे। जाहिद अख्तर जमान साहब को जब ये प्रपोजल मिला कि जनाब ये देखें कितने, ये तो स्टूडेंट है, ना हमसे कंसल्टेशन फीस लेंगे, ना कंस्ट्रक्शन फीस लेंगे, अपनी टेक्नोलॉजी बन जाएगी, यहां पे बनाएंगे, हम इसको फर्दर डेवलप करेंगे, एक टाइम आएगा हम बाहर बेचेंगे। मेरा ख्याल उन्होंने सामने वाले के मुंह पे 2 रख के नहीं दी,
انہوں نے کہا لے یہ کیا، ہم کیا کھائیں گے؟ زاہد اختر زمان صاحب نے ان کو ابھی تک اسٹوڈنٹس کو لفٹ نہیں کرائی، کیونکہ وہ اس معاملے میں اسموک ٹاور امپورٹ کریں گے، امپورٹ کر کے پیسے کمائیں گے، اور اس کا ایک بہت بڑا پروسیس ہے، پہلے PC1 آئے گا، PC2 آئے گا، پھر آئے گا، پر کیڑے کیڑے PC آئیں گے، اور اس وقت تک یہ اسموک پاکستانیوں، لاہوریوں، پنجاب، ملتان، فیصل آباد، گجرانوالہ کے ہزاروں لاکھوں لوگوں کو کھا گئی ہوگی۔ خود زاہد اختر زمان صاحب پیچھے 3 دن چھٹی پہ رہے ہیں، پتہ نہیں اب وہ اسموک سے بھاگ کر کے گئے تھے، مجھے نہیں پتا، میں اب زیادہ ایگزیجریٹ نہیں کرنا چاہتا۔ بہرحال یہ میرے پاس کنفرم اطلاع آئی ہے کہ چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان صاحب کو ان نسل کے بچوں نے اپنا پرپوزل بھیجا، اپنا پروجیکٹ جو پائلٹ پروجیکٹ ہے وہ دکھایا، اور صرف چند کروڑ، شاید 7 کروڑ ہے یا 11 کروڑ ہے، وہ کہے کہ وہ اگر دے دیے جائیں اور یہ اکوپمنٹ منگوا لیا جائے تو ودن 10 days پہلے 2 اسموک ٹاور کھڑے کر لیے جائیں گے، اور اس سے یہ وقتی طور پر اسموک کا تدارک ہوگا۔ لیکن اس کو ابھی وہ نہیں ماننے کو تیار، کیونکہ اگر مان لیں گے تو پھر کیا مزہ ہے؟ پہلے وہ اسموک سے سب کو چیخے مروائیں گے، پھر حکومت بھاگے گی، پھر دہاڑی لگائیں، پھر ہم اسموک ٹاور کا ریٹ لیں گے، پھر اس میں سے پرسنٹیج سیٹ ہوگی، پھر وہ آئے گا، پھر مزہ تو آئے گا۔ یہ ہے دوسرا حل ہے، اس کو بھی اسی پنجاب کی بیوروکریسی نے روکا ہوا ہے۔ جی ہاں، یہ جو دھان کی فصل کی باقیات کو آگ لگائی جاتی ہے، یہ کیوں لگائی جاتی ہے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو کسان ہے پاکستان کا یا انڈیا کا، یہ ویسے ہی پہلے بڑا نچڑا ہوا ہے۔ میں زیادہ کسان کو، میں دیکھیں کسی بھی شخص کا کوئی کرائم کرنے کی پہلے بیسک معلوم کرنی چاہیے۔ اگر کوئی شخص جس کے بچے بھوکے بیٹھے ہیں اور اس کو نوکری بھی نہیں مل رہی، روزگار نہیں مل رہا، اور وہ کسی سے 2 روٹیاں زبردستی کھینچ کے آتا ہے، جرم تو اس نے کیا، پر اس جرم کی سائنس کو بھی سمجھنا چاہیے۔ بیسیکلی پاکستان اور انڈیا کے کسان جو ہیں وہ اس وجہ سے دھان کی فصلوں کی باقیات کو آگ لگاتے ہیں، کیونکہ صرف ان کے پاس 1 ہفتے کا ٹائم ہوتا ہے کہ وہ گندم بیجنا چاہتے ہیں۔ جی ہاں، کیونکہ اگر وہ 1 ہفتے کے اندر گندم نہیں بیجیں گے تو پھر گندم کی فصل نہیں ہوگی، اور وہ کیسے افورڈ کر سکتے ہیں کہ ایک میجر کراپ جو ہے وہ گندم کی ان سے مس ہو جائے۔ تو وہ اس جلدی میں وہ محنت جو ہوتی ہے، جو کہ کھیت کو ہل چلا کر صفائی کر کے کرنی چاہیے، وہ ایک آگ کی، ایک ماچس کی تیلی لگاتے ہیں، اور وہ اس محنت سے بچتے ہیں، خود بھی اسموک اور دھوئیں میں مرتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی مارتے ہیں، باقیوں کو بھی مارتے ہیں، پر وجہ یہ ہے کہ پیٹ اپنے کے چکر میں کہ جناب گندم کی فصل، کیونکہ ان کے پاس بوائی کے لیے 1 ہفتہ ہے، اس لیے۔ اچھا، اب اس کا حل بھی موجود ہے۔ چائنا کی ایک کمپنی نے پنجاب کی حکومت کو باقاعدہ وہ سیڈز بھیجے، وہ گندم کے بیج بھیجے جن کو دسمبر تک کاشت کیا جا سکتا ہے، اور فصل آن ٹائم ملے گی، وہی ییلڈ ملے گی، ہر چیز ملے گی۔ دیکھیں نا ریسرچ کہاں کہاں تک پہنچ گئی ہے، اور ہماری یہاں بیوروکریسی اور دہاڑی کلچر نے پکڑا ہوا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ڈاکٹر سمر مبارک صاحب کی ایک گفتگو چلتی ہے جو کہ عام ہم سنتے ہیں کہ جی جب بجلی کا بحران شروع ہوا، احسن اقبال صاحب جو وزیر پلاننگ تھے، اور سمر مبارک جو ایک وہ جو پلانٹ تھا، اس سے انہوں نے نیوکلیر پلانٹ سے یہ پرپوزل بھیجا کہ ہم 7 روپے پر یونٹ بجلی بنا کے دیں گے، جو آج ہم 48 روپے پر یونٹ لیتے ہیں۔ تو وہ پتہ چلا احسن اقبال صاحب نے 3 دن بعد وہ جو ان کا پروجیکٹ تھا اس کی تمام فنڈنگ اور ایڈ ہی بند کرا دی، اور پروجیکٹ ہی ختم ہو گیا۔ تو یہ کیوں چاہیں گے کہ یہ کام اتنی آسانی سے ہو؟ جہاں پر اپنی دیہڑی لگتی ہے، لگائیں لگائیں بھائی، آپ کا حق ہے، آپ کا پیودا ملک ہے، تو ان کے کھاؤ۔ اب جب چائنا کی طرف سے یہ سیڈ کہے گئے کہ آپ یہ سیڈ کسانوں میں دیں، یہ بانٹیں، وہ تو پھر مفت مل رہے تھے، اس کا کیا فائدہ؟ ابھی آپ کو نظر آ رہی ہے نا محترمہ مریم اورنگ سے، ہم یہ والے بیج دے رہے ہیں، ہم یہ والے بیج دے رہے ہیں، کنسرن بات پہ نہیں آئیں گے، کیونکہ دہاڑی جو ہے وہ سب سے بڑا پیٹ کا درد ہے ان کا۔ مرتے ہیں سارے، مرے، جہاں پہ اللہ کرے یہ کوئی نہ رہے، ان کو کیا ہے، ان کو صرف تھبلچو چاہیے، تھبلچو۔ سو اب جو پنجاب کی حکومت کو چائنا کی طرف سے سیڈ بھیجے گئے تھے کہ یہ اگر آپ اپنے کسانوں کو دیں، اور ان کو یہ کہیں کہ آپ کے پاس دھان کی کٹائی کے بعد اس باقیات کو جلانے کی بجائے اس کو صاف کرنے کے لیے 3 سے 4 ہفتے کا ٹائم ہوگا، اور آپ پھر گندم کی بوائی کریں گے، اور آپ کی ییلڈ یعنی کہ پیداوار بھی وہی رہے گی، اور آپ ایک گندم کی فصل جو ہے بڑی آسانی سے اسی طرح حاصل کر سکیں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا تدارک ہوگا اسموک کا، پر اس پر بھی کوئی عمل نہیں کیا گیا۔ سو آج میں بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا چاہ رہا ہوں، مریم صاحبہ تو ویسے بھی وہ ہے نا، ان کو تو پلیٹ میں رکھی ہوئی وزارت اعلیٰ ملی، ان کو تو جس طرح بیوروکریسی نے جکڑا ہوا ہے، ان کو تو بس یہی ہے کہ کس طرح میں آؤں اور آ کے ایک اور پارٹی کے سربراہ کو یا ان کو نام لے کے یہ کہوں دیکھیں ہمارے یہ ہوا۔ سو جو چیف سیکرٹری پنجاب صاحب، میں تو آپ کو پھر مجھ میں اتنی جرت ہے کہ جب ہم سب اسی طرح مریں گے تو آپ یہ یاد رکھیے گا آپ کے بچے نہیں ہو سکتے ان کے بچے باہر ہوں،
जाहिद अख्तर जमान साहब का ट्रैक रिकॉर्ड भी थोड़ा सा आपको बताते चलूं। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के भी ये जी रहे हैं और बड़ी दिहाड़ी वाली जगह है। उससे पहले ये पंजाब की सेकेंडरी एंड प्राइमरी हेल्थ के भी सेक्रेटरी रहे हैं, वो भी बड़ी दिहाड़ी की जगह है। सो उससे पहले ये चीफ सेक्रेटरी, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साउथ पंजाब रहे हैं और आज चीफ सेक्रेटरी हैं। खुदा के लिए मान लो यार, बच्चे ने नस्ब दे अगर बना ही लिया है तो खुदा के लिए आप इस काम को मान ले और हमारी स्मोक से जान छुड़ाएं। और बड़ी चीजें आएंगी दिहाड़ी लगाने के लिए, लगा लीजिएगा। खुदा रहा उनकी सुन ले और ये जो जिस गन में हम सांस ले लें इससे हमें बचा लें। शुक्रिया।